बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं राइट एंगल बैरिस्टर एहतिशाम उमीरुद्दीन के साथ। ख़वातीन और हज़रात, आप सबको 23 मार्च यौम पाकिस्तान बहुत बहुत मुबारक हो। आज सुबह जब मैं टेलीविज़न पर लाइव न्यूज़ 1 पर 23 मार्च की परेड पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से देख रहा था, वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब बैठे हुए थे और तमाम प्रोग्राम के जो मेहमान खुसूसी थे डॉक्टर महातिर मोहम्मद वो भी वहाँ पर मौजूद थे, चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ भी थे, तो देखकर बड़ी खुशी हो रही थी। खुशी इस बात की हो रही थी कि एक वक्त था कि जब 23 मार्च की ये जो परेड होती है पाकिस्तान डे पे, ये भी कुछ अरसे के लिए मुअत्तल कर दी गई थी सिक्योरिटी वजूहात की वजह से। और ये वो वक्त था जब दहशत गर्दी की कार्रवाइयां पूरे पाकिस्तान में होती थी। ये वो वक्त था कि जब मज़ारों पे, बाजारों पे, इदारों पे, स्कूलों पे, मसाजिद पे, पब्लिक पार्क्स पे, गिरजा घरों पे, कहीं पर भी किसी जगह को स्पेयर नहीं किया दहशत गर्दों ने। और इन तमाम जगहों पर बिला तफरीको इम्तियाज, चाहे कोई मर्द, औरत, बूढ़ा, बच्चा था, चाहे कोई सिंधी, पंजाबी, बलोची, पठान था, चाहे कोई शिया, सुन्नी, वहाबी था, सबको निशाना बनाया गया। और शहीद होने वालों का कसूर सिर्फ इतना था कि वो पाकिस्तानी थे और दहशत गर्दों का जहन सिर्फ ये था कि हम खुद ममलिकत खुदादादे पाकिस्तान के वजूद को नहीं मानते। आज के दिन उन शोहदा को याद करना बहुत जरूरी है जिनकी लाजवाल कुर्बानियों की बदौलत पाकिस्तान में अमन व आमा वापस कायम हुआ है। लिहाजा सबसे पहले शोहदा के नाम ये ट्रिब्यूट सुनिएगा जरा। दहशतगर्दी की कार्रवाइयां पाकिस्तान के कौन से बड़े शहर में नहीं, छोटे शहरों में बहुत ज्यादा हुई। अगर मैं चंद वाकयात फिंगर टिप्स पे गिनूं, गिन भी नहीं सकता मैं सारे वाकयात। ख़वातीन और हज़रात, चेयरिंग क्रॉस में डीआईजी ट्रैफिक उस वक्त के कैप्टन मुबीन शहीद हुए। वाघा बॉर्डर पर दर्जनों के हिसाब से मासूम पाकिस्तानी शहीद हुए। दाता दरबार, मून मार्केट ब्लास्ट, आरे बाजार, श्रीलंकन टीम पर हमला हुआ तो वहां पर एक ट्रैफिक वार्डन थे, वो शहीद हुए। कराची एयरपोर्ट, बाबा फरीद गंज शक्कर के मज़ार पर जायरीन को दहशतगर्दी का निशाना बनाया गया। रहमान बाबा का मज़ार। और फिर ये कि एपीएस पेशावर, जहां पर नन्हे फूलों को खून में नहला दिया गया। और उसके बाद फिर जब ज़रब अज़ब लॉन्च हुआ, रद्दुल फसाद लॉन्च हुआ, तो अल्लाह का शुक्र है कि अब हालात काफ़ी हद तक कंट्रोल में है। मैं आपको चंद तस्वीरें दिखाना चाहता हूँ शोहदा की, कुछ फैमिलीज की। मेजर अली सलमान की मैं आपको एक बेशुमार शोहदा है, मैं सबके नाम भी नहीं ले सकता, मैं सबकी तस्वीरें भी नहीं दिखा सकता, लेकिन ये देखिएगा, ये कर्नल सुहेल आबिद साहब की फैमिली, कर्नल सुहेल आबिद के बच्चे मैं आपको दिखा रहा हूं। ये चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ उनके साथ थे। इमरान खान साहब को आप उनके साथ देख रहे हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब उनके साथ थे। ठीक है ये। और अब मैं मेजर अली सलमान की फैमिली की पिक्चर दिखाइएगा प्रोड्यूसर साहब जरा। मेजर अली सलमान, अ वेरी यंग सोल्जर, अ यंग मेजर हु एम्ब्रेस्ड मार्टरडम, दहशत गर्दों के खिलाफ लड़ते हुए, और दो छोटे छोटे बच्चे उनके। मैं ये सोचता हूं कि ये पता नहीं कौन सखी हैं जो मेरे आपके बच्चों की खातिर अपने बच्चों को यतीम करके इस दुनिया से चले गए। इसलिए चले गए कि हमारा दिफा नाकाबिल तस्खीर हो। इन लोगों को सलाम है। दहशत गर्दी की जंग में जिन्होंने कुर्बानियां दी, वो तमाम सिविलियंस जो कैजुअलिटीज बने, उनको सलाम है। और अल्लाह का शुक्र है कि आज पाकिस्तान में अमन व आमा बहुत हद तक कायम हो चुका है। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं स्टूडियोस में जस्टिस नासरा इकबाल साहिबा, आप माहिर कानून हैं, इंटेलेक्चुअल भी हैं, और जनरल रिटायर्ड गुलाम मुस्तफ़ा साहब दिफाई तज्ज़िया निगार है। आप दोनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। जैल साहब क्या कहेंगे सबसे पहले जो मैंने बात की शोहदा को ट्रिब्यूट देने के हवाले से? शोहदा को तो ट्रिब्यूट सबसे बड़ा ये है कि पाकिस्तान आज कायम है। नंबर एक, अल्हम्दुलिल्लाह फल फूल रहा है। नंबर तीन, सबसे बड़ा ट्रिब्यूट ये है कि हम आज उनकी कुर्बानियों को याद कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान में अगर आज अमन है और पाकिस्तान किसी जगह पे जाने के लिए तैयार खड़ा है, तो ये उन बच्चों की, उन बुजुर्गों की, दोस्तों की, भाइयों की, सबकी कुर्बानी है। इसमें एक तो वो हैं जो बैनर टेंट पे हैं, जिन लोगों ने खड़े होकर जान दी। मैं उन लोगों को भी इसमें शुमार करना चाहता हूँ जो बाजारों में, जैसा आपने कहा, गलियों कूचों में सिर्फ इसलिए मार दिए गए कि वो पाकिस्तानी थे, चाहे वो किसी भी मजहब से, फिरके से ताल्लुक़ रखते थे, इसलिए मार दिए गए। वो भी इसमें शामिल हैं। और इसमें वो भी शामिल हैं जिन्होंने पाकिस्तान के आइडिया के साथ अपने आप को वाबस्ता रखा। कभी उन्होंने अपने आप को बेवर नहीं होने दिया। कभी उन्होंने किसी दिल में ये शक नहीं गुजरा
یہ خدا خواستہ یہ ایک غلط قدم تھا، یہ نہ ہوتا تو شاید نہ پاکستان جی ہم میں نہ ہوتا. تو آپ گنتے جائیں، بہت بڑی تعداد ہے. اور آج الحمدللہ جب ہم کھڑے ہیں، آج کی جب پریڈ ہوئی ہے، تو بار بار مجھے صرف ایک چیز خیال آ رہا تھا کہ 26 فروری کو پاکستان میں ایک حادثہ ہوا تھا، اور 26 سے 27 فروری کی صبح تقریباً 8 بجے تک پوری قوم کے ذہن میں ایک بہت بڑا سوال نشان تھا. جی جی اور جب 27 فروری کو پاکستان کی طرف سے خوشخبری سنائی گئی، تو اس کے بعد سے آج میں ایک نئی قوم دیکھ رہا ہوں. الحمدللہ میں دیکھ رہا ہوں کہ ایک متحد قوم ہے، ایک مضبوط قوم ہے، ایک کانفیڈنٹ قوم ہے جس کو اعتماد ہے پاکستان کے آئیڈیا کے اوپر. تو یہ قربانیوں کو آپ سلسلہ گنتے جائیں تو آپ کو لگے گا کہ پاکستان کوئی معمولی چیز نہیں ہے. یہ صرف ایک جغرافیہ نہیں ہے، یہ ایک معمولی سا آئیڈیا نہیں ہے. اٹس این آئیڈیا بالکل صحیح. which is there. رائٹ. جسٹس ناصرہ اقبال صاحبہ، آپ شاعر مشرق علامہ اقبال کی بہو بھی ہیں، اور ہم ذرا واپس جاتے ہیں 23 مارچ 1940 پہ، اور اس سے پہلے جب علامہ اقبال نے ایک مسلمانوں کے لیے انڈیپینڈنٹ ہوم لینڈ کا خواب دیکھا پاکستان کا، اور اس کے بعد پھر قرارداد پاکستان منظور ہوتی ہے 23 مارچ 1940 کو. یقیناً مسائل بہت زیادہ ہیں، ہم نے اپنے اتار چڑھاؤ، عروج و زوال کی بہت ساری کہانیاں آگے بھی آئیں گی، لیکن ابھی کا جو پاکستان ہے اس کو آپ کیسے ڈیفائن کریں گے؟ پاکستان انشاءاللہ قائم ہے اور قائم رہے گا. انشاءاللہ. قرارداد پاکستان کو آج 79 ایئرز ہو چکے ہیں، اور 79 ایئرز میں ہم نے پہلے جو تھے چند سال، اس میں تحریک جو چلی اس کی وجہ سے پاکستان قائم ہوا. 71 سال پاکستان کو قائم ہو گئے، اور ایک ریاست کی زندگی میں یہ بہت لمبا عرصہ نہیں، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ ہم نے دیکھنا ہے کہ ہماری کامیابیاں کتنی تھیں. جو ابھی انہوں نے بات کی کہ جو ہمارے سامنے ایک اس وقت بھی ایک ہے، ہر طرف سے گھرے ہوئے ہیں بادل اس کے کہ جنگ ہو یا کوئی ایسا حالت ہو کہ پاکستان کے دفاع کرنا پڑے. اور جو شہداء کی آپ نے بات کی، تو علامہ اقبال کا تو ایک شعر میرے ذہن میں آتا ہے. فرماتے ہیں، جس سے جگرے لالا میں ٹھنڈک ہو وہ شبنم، دریاؤں کے دل جس سے دہل جائے وہ طوفان. تو جس ہم امن پسند ہو گئے، ہم اپنے گھر میں، اپنے شہر میں، اپنی ریاست میں بھی امن چاہتے ہیں، اور ہمسایوں کے ساتھ بھی. لیکن کبھی یہ نہ سوچے کہ وہ اگر ہماری طرف میلی نظر سے دیکھے گا تو ہمارے جو ہیں، جن لوگوں نے جانیں دی، شہید ہو گئے، اور جو باقی ہیں قائم، اور ساری قوم، ہم کسی کو اپنے ساتھ میلی نظر سے نہ دیکھنے دیں گے، نہ اپنے اوپر کوئی ایسا کام کرنے دیں گے جس کا دفاع نہ ہم کر سکیں. وہ یہ لوگ ہیں جو دریاؤں کے دل جن سے دہل جائے وہ طوفان ہے. انشاءاللہ. میں نے آپ کو بڑی دفعہ انٹرویو کیا ہے، میں آپ سے بڑی دفعہ ملا ہوں، لیکن میں آپ کو پہلی دفعہ آج اتنا جذباتی دیکھ رہا ہوں، اور آپ کی آنکھوں میں مجھے آنسو نظر آ رہے ہیں. They have not trickled down on your cheeks yet, لیکن I can see the tears in your eyes. مجھے آپ کی آنکھوں میں آنسو نظر آ رہے ہیں. موقع ہی ایسا ہے، اور ہماری ساری قوم کو اس بات کا احساس ہے. اور میں سمجھتی ہوں سب، اور خاص طور پہ نوجوان جو ہے نا، وہ اس جذبے سے سرشار ہے. میں نے ان کو دیکھا ہے آج، خاص طور پہ صبح سے لے کے اب تک میں 5-6 اس میں گئی ہوں ایونٹس. سب جو ہے نا وہ پرجوش ہیں، اور پاکستان کی وجہ سے ہم ہیں. ہم تو کہتے ہیں شکریہ پاکستان. پاکستان نہ ہوتا تو ہم کیسے، ہماری کوئی حیثیت نہیں تھی. اور اسی پاکستان کا دفاع ہم پہ لازمی ہے، اور ہم کریں گے انشاءاللہ. بالکل ویل سیٹ. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے. تو پاکستان کو جو چیلنجز درپیش ہیں آنے والے دنوں میں، ایک دہشت گردی کے حوالے سے ہم نے بات کی. پاکستان کی فوج نے، سیکیورٹی فورسز نے، رینجرز نے، پیراملٹری فورسز نے، پاکستان کی پولیس نے بہت قربانیاں بھی دی ہیں، اور پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیز نے جو کردار ادا کیا یقیناً وہ بھی اس پہ بھی خراج تحسین دینا بنتا ہے. لیکن اب آگے جا کے پاکستان کو جو چیلنجز ہیں یہ دہشت گردی کے حوالے سے تو ہم نے کافی کنٹرول کیا، اور لیکن ابھی بھی ہم کر رہے ہیں، آپریشنز جاری ہیں. لیکن دیگر جو چیلنجز ہیں جن کی طرف اشارہ صدر پاکستان ڈاکٹر عارف علوی نے بھی کیا، اور مہاتیر محمد صاحب نے بھی ابھی کانفرنس میں ایک تقریر کرتے ہوئے ایک جملہ کہا تھا کرپشن کے حوالے سے، اس پر بات کریں گے آفٹر دی بریک. ویلکم بیک ٹو رائٹ اینگل. خواتین و حضرات،
पाकिस्तान के नाकाबिले तस्खीर दिफा के हवाले से तो हमने बात किया। बात करते हैं कि आने वाले दिनों में पाकिस्तान को जो चैलेंजेस दरपेश है, उसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान में अभी भी गुर्बत, भूख, अफलास, नंग, बेरोजगारी। एक बहुत बड़ा चैलेंज जो पाकिस्तान को दरपेश है वो जहालत का है, और जहालत के नाम पे इस मुल्क में बहुत कुछ होता है। खवातीन पर बहुत जुल्म होता है, घरेलू तशद्दुद को ले लें, कुरान से शादी, कारोकारी, वनी। जहालत को आप एक तरफ रख दीजिए तो तालीम बहुत बड़ा मसला है, ब्रेन ड्रेन बहुत बड़ा मसला है। सरकारी अस्पतालों में लोगों को जो मेडिकल फैसिलिटीज मिलनी चाहिए वो नहीं मिलती हैं। मैंने देखा, मैंने आपको भी दिखाया, एक दफा नहीं कई दफा दिखाया, सरकारी अस्पतालों के बाहर सीढ़ियों पर, उनकी दहलीज पर पाकिस्तानी माएं बच्चे पैदा कर रही हैं। सरकारी अस्पतालों में जाली अद्वियात मिल रही हैं गरीब आदमी को, और अमीर आदमी के लिए I am sorry to say once again that if your name is Mian Nawaz Sharif, आप कोट लखपत जेल में एक कन्विक्टेड प्रिजनर भी हैं, तो वहां पर आपको लाइफ सेविंग यूनिट मिल जाएगा। बट आई डोंट वांट टू टॉक अबाउट पॉलिटिक्स राइट नाउ। पाकिस्तान में एक और चैलेंज है बेरोजगारी, पाकिस्तान में चैलेंज है बैनुल अक़वामी कर्जा। हर पैदा होने वाला बच्चा मकरूज पैदा हो रहा है, तकरीबन 1,17,000 रुपए पाकिस्तानी का। थर में गजाई किल्लत, बलोचिस्तान में गजाई किल्लत, कोयटा में मैं गया हूं, मैंने वहां पे शहरियों की आंखों में जो महरूमी देखी, आई कैन नॉट टेल यू, डिस्क्राइब यू इन वर्ड्स। बेशुमार मसाइल है, और मैं अब जानना चाहता हूं अपने दोनों गेस्ट से कि क्या पाकिस्तान इन मसाइल को ओवरकम कर पाएगा। जैन साहब फर्स्ट आप बताइएगा कि पॉसिबल है हमारे में? पाकिस्तान के साथ ही पैदा हुए, पाकिस्तान के साथ ही बड़े हुए, और अब जब हम बूढ़े हो रहे हैं तो मैं ये समझता हूं कि पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह बेटी की तरफ जा रहा है। मसाइल हैं जी। इससे भी बड़ा मसला ये है कि हम आपस में तकसीम हैं। इससे भी बड़ा मसला ये है कि पाकिस्तान के अंदर से पाकिस्तान के खिलाफ आवाज़ें उठ रही हैं और उसको अप्रिशिएट किया जा रहा है। इससे भी बड़ा मसला ये है कि हम जो हमें तकसीम करने वाले हैं हमें नज़र आ रहे हैं, लेकिन हम उनके साथ खड़े होना चाहते हैं। इसमें तो चैलेंजेस बहुत सारे हैं जी, ठीक है। लेकिन जब कौम को चैलेंजेस ना हो तो फिर कौम, मेरा नहीं ख्याल कि वो अपने आप को बढ़ा सकती है, कहीं अपने आप को किसी जगह पर लेके जा सकती है। तो जब आप चैलेंजेस को देखते हैं, उनको ओवरकम करते, तभी कौम अपने आप को एक मजबूत एंटिटी के तौर पर सामने लाती है। यस, एजुकेशन, मेरा अपना ये ख्याल है, ज़ाती तौर पर मैं हमेशा समझता रहा हूँ, अगर आप आज पाकिस्तान में अपना जो तालीम है उसको मकसदियत दे दें, कि तालीम का एक मकसद हो कि अच्छे पाकिस्तानी बनाना है हमने, तो जिन चैलेंजेस का मैंने बात की है, कम से कम उन चैलेंजेस से आप बाहर निकल आएंगे। जब आप बाहर निकलेंगे तो फिर पाकिस्तान को लूटने वाले, उसका हाथ पकड़ना आपको आसान होगा। फिर पाकिस्तान को लूटने से आप खुद कम से कम आपको उससे डर लगेगा, कम से कम कुछ दिन में एक खौफ आएगा कि हम अपने आप को लूट रहे हैं जी। तो ये चीज़ें हैं, आप कहते जाएं, लेकिन इट्स नॉट अनडूएबल। मैं ये कहना ही चाहता हूँ, मैं कहना ही चाहता हूँ कि ये कौम जो 22 करोड़ लोग हैं, अगर इनको आप एक मकसद की तरफ लगा दें, इनको आप ट्रेन कर दें ज़हनी तौर पर, जिस्मानी तौर पर, तो ये चैलेंजेस ओवरकम हो सकते हैं। लेकिन सबसे बड़ी जो है हमारी जो अशराफिया है, सर करना किसने, अशराफिया जो हमारी अशराफिया है, जो हमारी सियासी अशराफिया है जी, जो हमारी तमाम अशराफिया, जिसमें मैं भी शामिल होता हूँ किसी हद तक, हमने अपने आप को एक अलहदा कौम के तौर पर देख रहे हैं। हम पाकिस्तान के तौर पर, पाकिस्तानी के तौर पर नहीं देख रहे। अगर हम देखते तो पाकिस्तान को लूटे। जस्टिस साहब, जो जैन साहब कह रहे हैं कि अगर ये 22 करोड़ अवाम जो इनको एक डायरेक्शन दे दी जाए, इनको एक सिमत दे दी जाए, वो सिमत तो फिर गवर्नमेंट नहीं देनी है ना, हुकूमत ने देनी है, सियासतदानों ने देनी है, पार्लियामेंटेरियंस ने देनी। तो आपको लगता है कि ये देने में कामयाब हो जाएंगे? इनको हमने मुंतखब किया, इसलिए जिम्मेदारी हमारी है, और रियासत हर कुछ कर नहीं सकती। खास तौर पे 7 करोड़ आबादी थी पाकिस्तान की, 2 हिस्से थे पाकिस्तान के, जिस हिस्से को आज हम पाकिस्तान कहते हैं, ये 3.25 करोड़ पे मुश्तमिल था। हमारा घर जो था सिविल सेक्रेटेरिएट और सिविल कोर्ट्स के दरमियान था। वहाँ रेडी वाले बेशुमार होते थे, तो कहते थे आने दी रोटी ते दाल मुफ्त। आज देखिए दाल जो है वो 100 रुपए किलो से कम कोई दाल नहीं है, और जो रोटी है 10 रुपए 12 रुपए उसकी कीमत है। उसकी वजह क्या है? जहां एक मुंह था ना खाने वाला, अब तादाद जो है 22 करोड़ हो गई है 3.25 करोड़ से। ठीक। और जब तक हम इसके ऊपर कुछ नहीं करेंगे पाबंदी, कुछ नहीं हो सकता। अब यहाँ पे रजा कराना तौर पे ही हो सकता है, हालांकि ये मैंने 1000 जगह पे पढ़ा है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी मुमानियत नहीं की इस बात पे जी। और ये सिर्फ कहा है कि जो जिंदा औलाद हो उसको मारना नहीं। इसकाते हमल यहाँ लोग कर लेते हैं जहाँ बेटियां होती हैं, ये मना है कुरान में भी। लेकिन आप 2 मियाँ बीवी हैं, सिर्फ 2 बच्चे पैदा करें,
اب یہ جو بات تھر کی آپ نے ابھی کی ہے، تھر میں اور سندھ میں جو چائلڈ میرج ریسٹرینٹ ایکٹ ہے وہ کہتا ہے کہ 18 سال عمر ہے شادی کی. میں جانتی ہوں کہ 10 اور 12 سال کی بچیوں کی تھر کے علاقے میں شادی ہو جاتی ہے، کیونکہ اتنے زیادہ ہیں منہ جن کو روٹی کھلانی ہے کہ ماں باپ کہتے ہیں تو چلو پھر یہ اس کو ایڈمنسٹر کس نے کرنا ہے؟ گورنمنٹ نے کرنا ہے. گورنمنٹ آف سندھ نے کرنا تھا نا. گورنمنٹ آف سندھ نے بھی کرنا ہے. اب قانون تو انہوں نے بنایا ہوا ہے لیکن عمل درآمد جو ہے نا مقننہ بناتی ہے قانون، انتظامیہ نے اس پہ عمل کرنا ہے اور انتظامیہ نے ساتھ ہم نے دینا ہے. میں آپ سے آپ نے اور میں نے. جین صاحب کو بھی اس گفتگو میں شامل کروں گا. جین صاحب انہوں نے تھر کی بات کر رہے ہیں نا، یقین کیجئے کہ دل پہ چھریاں چلتی ہیں. یہ چھوٹے چھوٹے بچے ہسپتالوں میں جو غذائی قلت کی وجہ سے وہاں پر مر رہے ہیں اور بیماریوں کی وجہ سے. Somebody was telling me he came from United States of America. امریکہ سے ہے. انہوں نے مجھے کہا جی وہاں پر جو بھی بچہ پیدا ہوتا ہے نا، اگر اس کے ماں باپ چاہیں اور وہ کہیں کہ جی ہم افورڈ نہیں کرتے تو حکومت امریکہ کی 2 سال تک بچے کا دودھ پرووائڈ کرتی ہے. دودھ پرووائڈ کرتی ہے. امریکہ برطانیہ میں ایسے ہے، فلاحی دیگر جو ریاستیں ہیں وہاں پر بھی ایسے. ہم کتنا دور ہیں اس سے؟ ہم اس سے بہت دور ہے، کوسن دور ہے. میں شاید اگر آپ اس آبجیکٹو کو رکھتے ہو یہاں پہ دیکھتے ہو شاید آبجیکٹو آپ کو نظر نہیں آئے گا. بات کر رہے ہیں اس سے، لیکن بار بار میں جہاں پہ آ کے پھنس جاتا ہوں اس بات پہ ہے کہ ہم بحیثیت قوم کہ ہم میں اتنی قوت نہیں ہے کہ ہم ان کا گریبان پکڑ سکیں جو میں رول کر رہے ہیں. اگر ہم اس قابل ہو جائیں تو ان کو آپ یقین مانیے کہ تھر کے بچے بھی بھوکے نہیں مریں گے. ہماری وہ جو بیٹیاں ہیں چھوٹی چھوٹی 8-10 سال کی شادی میں نہیں ہوں گی. بلوچستان کی آپ بات کر رہے ہیں، وہاں پر جس طرح کی غربت ہے اس کا شاید اندازہ ہی نہیں ہے ہمیں کہ کیا حالات ہیں وہاں. وہ نہیں ہوگا، اس سے لوگ گلا پکڑ لیں گے اس کا. تو ایکچولی تو قوم نے خود کھڑے ہونا اپنے پاؤں پر. اگر ہم کھڑے نہیں ہوں گے تو پھر جس طرف آپ نے اشارہ کیا تھا کہ جو پارلیمنٹیرینز ہیں بیٹھ کے، جن کو یہ تو پتہ چلتا نہیں کہ بجٹ میں ہے کیا، ان کو پتہ ہونے کا یہ بجٹ بہت اچھا ہے. جو مخالفین کہیں گے بجٹ بہت خراب ہے. آپ سے میں آج چیلنج کر رہا ہوں جب یہ بجٹ آئے گا ایسا آپ چلے جائیں 99.9% جو لوگ ہیں ان کو بجٹ بیسک کانسیپٹ ہی نہیں پتا ہوگا کیا ہو رہا ہے. سارا کچھ ہے. اگر ہم ان کا گریبان نہیں پکڑ رہے، اگر ہم ان کو الیکٹ ہی ٹھیک نہیں کر رہے تو پھر قصور ہمارا بھی ہے اتنا. ہمیں بھی یہ ماننا چاہیے. ہم جب الیکٹ کرنے کے لیے ایک بریانی کی پلیٹ پہ نہ چلے جائیں، ہم الیکٹ کرنے کے لیے برادری پہ نہ چلے جائیں. اور اگر ہم ان سے باہر نکل آتے ہیں، میں بار بار یہ بات اس لیے دہرا رہا ہوں کہ آج کا دن ہے، ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے پاکستان کو ٹھیک کرنا ہے تو میں نے بھی اس میں اثر ڈالنا ہے. میرا ایسا ہی ہے کہ میں آدمی اپنے سے ہی چنوں. بالکل صحیح. ایک اور بہت بڑا مسئلہ جو پاکستان کو درپیش ہے، جس کے اوپر حالیہ تاریخ میں بہت زیادہ بات ہوئی ہے، وہ آبی وسائل کا مسئلہ ہے اور صاف پینے کے پانی کا مسئلہ ہے. امیجن اے کنٹری، میں اکثر یہ بات کہتا ہوں کہ پہلے ہمارے ملک میں بجلی کا بحران، گیس کا بحران، آٹے کا بحران، چینی کا بحران، دال کا بحران، یہ تمام بحران تو موجود تھے، لیکن پانی کا بحران، پانی وچ از اے بیسک نیسیسٹی آف لائف، اس کا بحران. جیسے صاحبہ جب اتنے بڑے بڑے چیلنجز درپیش ہیں، اب ایک حکومت ایسی آئی جس نے نعرہ لگایا تھا تبدیلی کا. 6-8 مہینے انہیں ہو گئے ہیں حکومت میں آئے ہوئے. آپ دیکھ رہی ہیں کہ یہ تبدیلی آ رہی ہے یا اس ڈائریکشن میں ہم جا رہے ہیں؟ 6-8 مہینے تو گزر گئے، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ انہیں بھی اس بات کا احساس ہے کہ جنہوں نے منتخب کیا ہے اب وہ اس بات سے بڑے فکر مند ہو رہے ہیں. دیکھیے 140 روپے کو تو ڈالر ہو گیا. ہر چیز کا جو ہے نا رشتہ وہ اس سے ہے. آپ نے کہا کہ 1.25 لاکھ روپے ہر بچے پہ ہے قرض. اب وہ قرض 1.5 لاکھ روپے ہو گیا ہے اور آج 460 ارب کا اس نے کہہ دیا، کمٹمنٹ کی ہے بحریہ نے کہ ہم دیں گے. یہ 460 ارب جو ہے نا، یہ قسطوں میں بھی چاہے دیں تو یہ ساری ڈائریکٹلی ڈیٹ جو ہے نا اس کو ریٹریو کرنے میں ہونی چاہیے. ہمیں بھی تو پتہ لگے کہ یہ پیسے کہاں گئے اور سپریم کورٹ کے پاس ہیں، اب نیب کے پاس نہیں ہے. جی وہ تو سپریم کورٹ میں جمع کرایا جائے. ہر روز اخبار میں آنا چاہیے کہ کتنا قرض اترا. جی ٹھیک ہے، مجھے ایک بریک لینی ہے. بات کی احساس ہو جائے. رائٹ، ایک بریک لینی ہے. بریک کے بعد واپس آئیں گے. مزید کچھ چیزیں ایسی ہیں جس کو ہائی لائٹ کرنا بہت ضروری ہے. آج یوم پاکستان ہے، 23 مارچ ہے. کشمیر اور کشمیریوں کو ہم بھول نہیں سکتے اس دن. ہمیں تو 70 سال ہو گیا آزادی ملے ہوئے، لیکن وہاں پر ابھی بھی آزادی کے لیے وہ جنگ لڑ رہے ہیں. اس حوالے سے بھی بات کریں گے آفٹر دی بریک.
वेलकम बैक टू राइट एंगल। खवातीनो हज़रात, जो हम पाकिस्तान को चैलेंजेस दरपेश हैं उसके हवाले से एक बात कर रहे थे। एक और बहुत बड़ा चैलेंज बिफोर आई गो टू कश्मीर वो करप्शन का है। करप्शन के हवाले से अभी जो डॉक्टर महातिर मोहम्मद आए हुए थे, जिनको प्राइम मिनिस्टर इमरान खान बड़ा आइडियलाइज करते हैं, उस जमाने से करते हैं जब दूर दूर तक लोग समझते थे कि इमरान खान वजीर आजम नहीं बन सकते हैं, वो महातिर मोहम्मद की मिसालें दिया करते थे। डॉक्टर महातिर मोहम्मद ने क्या कहा करप्शन के हवाले से, ये आपको सुनाता हूँ। Very concerned about corruption. As the Prime Minister said just now, it's not that we are poor, it is corruption which makes us poor. डॉक्टर महातिर मोहम्मद ये कह रहे थे कि कोई भी मुल्क गरीब नहीं होता, ये करप्शन होती है जो मुल्क को गरीब बनाती है, और करप्शन को कंट्रोल करने का एक फॉर्मूला भी उन्होंने बताया। वो फॉर्मूला क्या था, ये भी सुनिए। Government that we have pledged that ministers may not receive gifts. No gifts for ministers except food and flowers. Nothing that is more than $500 worth can be given to a minister without him being charged for corruption. I don't know what the rule is in Pakistan. जी नाज़रीन, आपने सुना, वो बता रहे थे कि हमारे वहां पर कानून है कि जितने भी वज़रा हैं हुकूमत में, उनको तोहफे में या तो खाना खिलाया जा सकता है या फिर फूल दिए जा सकते हैं, और $500 से ज्यादा कोई भी तोहफा किसी भी वजीर को नहीं दिया जा सकता। अगर दिया जाएगा तो करप्शन के एलिगेशंस उस वजीर के खिलाफ लगाए जाएंगे। उन्होंने कहा कि हमारे मलेशिया में तो ये कानून है और इस तरह से हम करप्शन को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन मुझे नहीं पता कि पाकिस्तान में क्या कानून है। पाकिस्तान में क्या कानून है जनरल साहब? वैसे तो मैं बैरिस्टर, आई एम सॉरी, मैं सवाल पूछ रहा हूं आपसे, लेकिन तंजन पूछ रहा हूं, फरमाइएगा। देखिए, ये एक हमारी बहुत बड़ी एज ए स्टेट कमजोरी है। हमने जो कवानीन इनहेरिट किए हैं उन्हीं को लेके आगे चल रहे हैं, और जो जिस मकसद के लिए बने थे कवानीन, उसमें आज में बहुत तब्दीली आ चुकी हुई है। आज का पाकिस्तान डिफरेंट है, मुल्क है, फास्ट मूविंग वर्ल्ड है। हमारे जो कानून की जो स्पीड है अपने आप को अमल दरामद करवाने के लिए, वो बहुत स्लो है इसकी, और बहुत ज्यादा उसके मराहिल हैं हमारे। फिर कहीं जाके 10, 20, 30 साल में जाके कहीं वो मैच्योर होता है केस। हमें इसको चेंज करना पड़ेगा, हमें इसको फास्ट ट्रैक करके उस स्टेज पे लाना पड़ेगा जहां पे आदमी पकड़ा जाए। देखिए, इंडोनेशिया का स्पीकर पकड़ा गया था, विद इन 3 months ट्राइड, कन्विक्टेड, इज इन जेल, खत्म, बात आगे चलेगी इस पे। महातिर मोहम्मद ने अपने ही बंदे को, नजीब रजाक को महातिर मोहम्मद लेकर आए थे एज वजीर आजम। उनको आए, पकड़ा, किसी ने आवाज तक नहीं लगाई इस बात पे क्यों पकड़ा है। उसकी भी पॉलिटिकल पार्टी थी इसकी। हमारे यहाँ एक तो हम चोरी कर रहे हैं, सीना जोरी भी कर रहे हैं, फिर लोगों को हम ये भी कहते हैं आके अगले दिन। आपने जो देखा है इस्लामाबाद में जो हुआ है, किसी महजब कौम में ऐसी किस्म की इजाजत नहीं दी जा सकती। ये हमारे कानून और उसके इम्प्लीमेंटेशन करने वाले की कमी। अगर होता तो शायद ये चीज ना होती, लोग कम से कम खौफ तो होता, डर के मारे तो कम से कम रुकते इस चीज। ठीक है, जो कवानीन है करप्शन के हवाले से आपको तो पता है, आप तो रिटायर्ड जज हैं हाई कोर्ट की। कलामी नहीं करना चाहती, हमारा कानून भी यही कहता है, जो गिफ्ट आएगा ना किसी हेड ऑफ स्टेट को या किसी मिनिस्टर को या कोई बाहर जाएगा, वो तोशा खाने में जमा होगा एंड इट विल बी सोल्ड एट मार्केट पे। अब ये तोशा खाने में जमा कराना, प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट 1947, नेशनल अकाउंटेबिलिटी ऑर्डिनेंस 1999 इंप्लीमेंट हो रहा है मैम। बस वो कह रहे हैं ना कि जी नैब कर रहा है, पता नहीं नैब क्या कर रहा है, एक एक्सट्रीम से दूसरी एक्सट्रीम तक जाने। जैसे किसी के पास इतने इमलाक हों जो उसकी नॉन सोर्सेज ऑफ इनकम से ज्यादा हैं, तो the shifting of the onus is on the person to explain from where he got them. That's the basic law. अब इस लॉ में अगर खराबी है तो उसमें कि बहुत सारे लोगों को इस्तिस्ना है। मैडम, I can tell you, I can name. बीवी ने, मेरी बात सुने, प्राइम मिनिस्टर की बीवी ने हीरे का हार आया जी तुर्की से जी, और उसने अपनी बीवी को दे दिया। वो तोशे खाने में जाता, डायमंड नेकलेस था, उसकी कीमत लगती जो क्यों ज्यादती कर रही हैं बेचारी, तो ये होना चाहिए प्राइम मिनिस्टर के साथ, लेकिन ये ज्यादती कर रही है, ज्यादती। जैन साहब भी एग्री कर रहे हैं मेरे साथ। लेकिन बात ये है कि अगर इस लॉ में किसी को मिली हुई है ना इस्तिस्ना, जजेस को मिली हुई है, जनरल्स को मिली हुई है, हेड ऑफ स्टेट को मिली हुई है, इस्लाम में किसी को इस्तिस्ना नहीं है। वी नीड अ न्यू लॉ। जिस वक्त इलेक्शन हो रहे थे हर पार्टी कहती थी कि हम ये लॉ बदलेंगे, बदलते नहीं, माजरत के साथ हर एक की आंख में। आप तो बात करें ना, हम लोग बात करें वज़रा की, जैन साहब वज़रा की बात कर रहे हैं, हेड्स ऑफ द स्टेट की बात कर रहे हैं। मैं आपसे अर्ज करूं कि मैंने पुलिस के एसपी एसएसपी लेवल के इस तरह के अफसरानों को मैं जानता हूं जिनकी अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज हैं इस मुल्क में, लाहौर में, पंजाब में। आई कैन नेम देम, अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज हैं, करोड़ों रुपए की प्रॉपर्टीज हैं, लेकिन नैब को कोई पता नहीं चलता, एफआईए को कोई पता नहीं चलता, एंटी करप्शन को कोई पता नहीं चलता। बहरहाल टाइम बड़ा कम है जनरल साहब,
کشمیر پہ کیا کہیں گے؟ ان کو ہم بھول نہیں سکتے یوم پاکستان. دیکھیے کشمیر کے بارے میں بہت ساری تھیوری ہمیں پیش کی جاتی ہیں کہ اس کو بیک برنر پہ ڈال دیں. اب پاکستان کو بیک برنر میں ڈالنا چاہتے ہیں. ہمیں آج تک اپنی قوم کو بتانا چاہیے کہ کشمیر پاکستان سے چھین کر بھارت کو کیوں دیا گیا. ایشو یہ ہے ہمارا. ہمیں اس بات پہ لڑنا ہے کہ کیوں ہمارا حصہ کاٹ کے بھارت کو دیا گیا. ہم اپنا حصہ کاٹ کے بھارت لے گیا اور ہم کہتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے میں بات چیت اس پر میں ایک پروگرام کروں گا, آپ کو بلاؤں گا, اس پر ہے. ہم فل فلیج پروگرام کریں گے. میں نے تو بارہا آواز اٹھائی ہے کہ کشمیر کو بھارت کا حصہ کیسے بنانے کی کوشش کی گئی اور کس طرح سے ہندوستان کا جو چہرہ ہے وہ مکروہ ہے, جھوٹا ہے when they say کہ ریفرینڈم کو نہیں مانیں گے. میم کشمیر پہ کیا کہیں؟ یہی صورتحال ہے, لیکن اب جو پاسٹ ہے نا اس کے اگر فکر فردا نہ کروں میں ہمیں دوش رہوں, کل کی بات کریں. جو کچھ کشمیریوں پہ ہو رہا ہے ہم کیا سوچتے ہیں, ہم آواز نہیں اٹھاتے. اور وہ جو OIC ہے اسلامی ریاستوں کی اتنی بڑی تنظیم ہے, وہ بولے ہیں کوئی بات انہوں نے کی ہے, وہ پشپا جو بھی ان کی فارن منسٹر تھی اس کو بیچ میں بٹھائے ہوئے تھے. بات یہ ہے آج کی بات کریں. اگر ساری مسلمان قومیں متحد ہو جائیں اور متفق ہو جائیں, اقوام متحدہ میں یہ ریزولوشن پاس ہو چکی ہے کہ وہاں پہ ریفرینڈم ہوگا. ریفرینڈم یہ مودی کرانے دے گا؟ ابھی تو اس وقت کانگریس جو ہے نا وہ بھی ساری مودی تو کبھی نہیں کرانے دے گا. تو کانگریس آئے گی, مودی تو کبھی نہیں کرانے. بٹ کانگریس کوشچن ہی ہے نہیں کہ کرے کیا گی, ہم کوئی بین بھی نہیں الاقوامی کرائے گا. برادری میں سپورٹ حاصل کر سکتے ہیں کہ بین الاقوامی پریشرائز کرے مودی کو کہ کراؤ ریفرینڈم؟ ایک ہوں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے سارے مسلمان اکٹھے ہوں. مسلمانوں میں جو انتشار ہے ان کو ہم کیسے ٹھیک کریں؟ اور اس کے لیے ہمیں کوشش کرنی ہے. اور تمام مسلمان املاک کے ساتھ ہم نے جب تک اکٹھے ہو کے اس ایشو کو نہیں ٹیک اپ کریں گے یہ ایشو ہم ریزالو کر ہی نہیں سکتے. بہت شکریہ. یہ کہنا کہ کل کیا ہوا دیٹ از گاڈ. جسٹس ناصرہ اقبال صاحبہ بہت شکریہ, آپ سے باتیں کر کے بڑا اچھا لگا. اقبال کے کچھ شعر بھی آپ نے سنائے, انہوں نے روح کو گرمایا. جنرل غلام مصطفیٰ صاحب بہت شکریہ سر آپ کا پروگرام میں تشریف لانے کے لیے. جاتے جاتے میں اتنا کہوں گا, کچھ اشعار میں نے پہلے بھی ایک دفعہ کہیں, آج پھر کہتا ہوں کیونکہ یوم پاکستان ہے امجد اسلام امجد کے, اور یہ تجدید عہد ہے کہ اے زمین وطن ہم گنہگار ہیں, اے زمین وطن ہم گنہگار ہیں, اے زمین وطن پر قسم ہے ہمیں اپنے اجداد کی, سرحدوں سے بلاتے ہوئے خون کی, اپنی بہنوں کی حرمت کی اولاد کی. ہاں قسم ہے ہمیں آنے والے دنوں کی اور آنکھوں میں ٹھہری ہوئی یاد کی. اب محافظ نما دشمنوں کے علم ان کے کالے لہو سے بھگوئیں گے ہم, تیرے دامن پہ رسوائیوں کے نشان آنسوؤں کے سمندر سے دھوئیں گے ہم. آخری مرتبہ اے متاع نظر آج اپنے گناہوں پہ روئیں گے ہم. اور جسٹس ناصرہ اقبال آج اس پروگرام میں روئی ہیں. آئی ہوپ کہ یہ آخری مرتبہ کا رونا ہو. آپ کا بہت شکریہ. کل انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.